बरोज़े महशर कादरियों को कहा जाएगा, कादरियों आओ, तुम्हें शेख अब्दुल कादिर जीलानी, गौसे समदानी, महबूबे सुबहानी, खुतूबे रब्बानी, पीरे रासानी, सरकार गौसे आजम के साथ जन्नत में जाना है। चिश्तियों को बुलाया जाएगा, चिश्तियों आओ, चिश्तियों आओ। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी, अताए रसूल हिंदल वली, ख्वाजा मोइनुद्दीन गरीब नवाज के साथ तुम्हें जन्नत में भेजा जाएगा। नक्शबंदियों को सरकार बहाउद्दीन नक्शबंदी के साथ, सोहरवर्दियों को सरकार शहाबुद्दीन सोहरवर्दी के साथ। और ए नागपुर महाराष्ट्र वालों, अपनी किस्मत पे नाज करो, ये दुनिया में भी तुम्हारा इमाम है, महशर में भी ताजुल औलिया तुम्हारे इमाम है। तो ऐसे ही जिन लोगों ने दूसरे लोगों को इमाम बना रखा है, उनको तो मालूम नहीं कि बेटे मेरे बाद हमको इमाम बना करके बैठे हुए हैं। क़यामत के दिन बोल देंगे कौन बोला था इमाम बनाने के लिए? इमाम तो एक ही था ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलमे में तो एक इमाम बना दिया गया था। हमने तो नहीं कहा था हमें इमाम बनाओ। कौन बोला था इमाम बनाने के लिए? मान न मान मैं तेरा मेहमान, किसने कहा था मुझे इमाम बना लो? यहां खूब कूद रहे हैं। इमाम साहब बोले हैं मेरी तकलीद करना। तो आता है सुन्नत में मैं जमानत देता हूं कि तू इधर आजा, गौसे आजम बख्शाने को तैयार है, गरीब नवाज बख्शाने को तैयार है, बाबा शरफुद्दीन बख्शाने को तैयार है। अरे कोई भी तेरा दामन ना थामे, तब फातिमा के पापा तो है ही है। और अल्लाह की इजाजत के बगैर सिफारिश भी नहीं कर सकते। अगर सिफारिश की इजाजत मिल जाए तो क्या सबके लिए सिफारिश कर सकते हैं? यह सवाल पैदा हुआ। अल्लाह फरमा रहा है ऐसा भी नहीं है। यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, जो सिफारिश कर रहा है उसके बारे में भी हम जानते हैं, उसकी पूरी जिंदगी हमारे सामने। और जिनकी सिफारिश के बारे में इज़्न दिया गया है, इजाजत दी गई, उसके भी आगे पीछे के अहवाल से हम बाखबर हैं। ये तौहीद वाला था या ये मुशरिक था? अगर वो मुशरिक है तो फिर अल्लाह के रसूल को या किसी को भी सिफारिश की इजाजत नहीं दी जा सकती। ये मैं नहीं कह रहा, एक हदीस में है, हदीस इस तरह है, वहाँ नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिकुल्लि नबिय्यिन दावतुन मुस्तजाबा फतअज्जल कुल्लु नबिय्यिन दावतहु व इन इख्तबातु दावती शफ़ाअतन लिउम्मती यौमल क़ियामा फ़हिय नाइलतुन इंशाअल्लाह मम मात मिन उम्मती ला युश्रिकु बिल्लाहि शै'a। रवाहु मुस्लिम फ़ी किताबिल ईमान। हज़रत इमाम मुस्लिम इस हदीस पाक को किताबुल ईमान में लाए। हज़रत अबू हुरैरा फरमा रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर नबी की एक दुआ अल्लाह ने गारंटी दे दी है कि कबूल जरूर करूंगा। यूं तो नबियों की बहुत सारी दुआएं अल्लाह कबूल करता है, लेकिन एक दुआ के बारे में तमाम नबियों से कह दिया कि एक दुआ तुम्हारी जरूर कबूल करूंगा। फतअज्जल कुल्लु नबिय्यिन दावतहु, तमाम अंबिया किराम ने अपनी दुआ दुनिया में सर्फ कर डाली, लेकिन मैंने दुआ दुनिया में सर्फ नहीं की है। व इन्नी इख्तबातु दावती शफ़ाअतन लिउम्मती यौमल क़ियामा, मैंने अपनी दुआ को छुपा कर रखा हुआ है और अपने उम्मतियों की सिफारिश मैं उसी दुआ के जरिए करूंगा। मैंने उस दुआ को बचा कर रखा हुआ है, दुनिया में उसको सर्फ नहीं किया है। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिफारिश का इज़्न मिल गया, अब क्या सबके लिए आप सिफारिश करेंगे? नहीं। आगे उसी शुबहे का जवाब है, फ़हिय नाइलतुन इंशाअल्लाह मम मात मिन उम्मती ला युश्रिकु बिल्लाहि शै'a। इस सिफारिश के दायरे में वही आएगा जिसने अल्लाह के साथ कुछ भी शिर्क नहीं किया होगा। गोया इजाजत दी जाएगी तो मुवहिद के लिए जो गुनहगार होगा कि आप इसकी इजाजत, आपको इसकी इजाजत है, इस गुनहगार मुवहिद की आप सिफारिश कीजिए। गोया इजाजत आपको दी जाएगी मुवहिद गुनहगार की सिफारिश करने की, और मुवहिद गुनहगार ही की सिफारिश करने का आपको इज़्न दिया जाएगा। मुशरिक की इजाजत नहीं दी जाएगी कि उसकी सिफारिश आप करें। तो इस शुबहे का जवाब है कि क्या सिफारिश की इजाजत मिलने के बाद हर एक की सिफारिश कर सकते हैं? नहीं, मुशरिक की सिफारिश नहीं कर सकते। यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, अल्लाह को मालूम है ये तौहीद वाला था कि शिर्क वाला था। अच्छा, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, अल्लाह ये फरमाना चाह रहा कि ये जो सिफारिश कर रहा है, क्या इसे जिसकी सिफारिश करने का मैंने इज़्न दिया है उसकी जिंदगी के तमाम अहवाल से बाखबर है? नहीं, उसका इल्म नाकिस है, वो अपने इल्म नाकिस के बिना पर उसकी सिफारिश कर रहा है। मुझे मालूम है कि दुनिया में इसने क्या क्या किया है। हाँ, ये और बात है कि अपने रहम की वजह से मैं उसकी सिफारिश कबूल कर लूंगा, वो मेरी मालूमात में कोई इजाफा नहीं कर रहा है। वो अल्लाह तबारक व तआला का इल्म मुहीत कामिल, और दुनिया के तमाम इंसानों का, यहां तक कि जो सिफारिश कर रहा है उसका भी इल्म नाकिस है। अब यहां इस बात की तरदीद हो गई, लोग ये अकीदा रखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म मा काना व यकून था, यानी आपको तमाम चीजों का इल्म दे दिया गया था।
جسے علم غیب کہتے، یہاں اس کی تردید ہو گئی. یوم ندعو کل اناس بامامہم، قیامت کے دن ہم لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ بلائیں گے. چلو جو جس کا امام تھا، جتنے مقتدی ہیں متبع ہیں، اس امام کے ساتھ آ جائیں. اب حافظ عماد الدین ابن کثیر اس کی شرح کرتے ہوئے کہتے فقال بعض السلف، یہ سلفیہ جیسے قائم تفسیر یہ لفظ ہے، 700 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں میں. فقال بعض السلف، بعض سلف نے کہا. اور اگر یقین نہ آتا ہو اٹھاؤ تفسیر ابن کثیر عربی کی اور دیکھو اس آیت کریمہ کی تفسیر. فقال بعض السلف، بعض سلف نے کہا کہ ھذا اکبر شرف لاصحاب الحدیث لان امامہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آیت کریمہ در حقیقت اصحاب الحدیث کے لیے شرف ہے، جیسا کہ بعض سلف نے کہا، اس لیے کہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے امام، آگے امام اور پیچھے آپ کے متبعین. اور ایک بات اور بولتا ہوں، کہتے ہیں یہ گمراہ ہے، گمراہ ہے، کہتے ہیں یہ گمراہ ہی ہے. نبی نے کہا یہ حق پر ہی ہے. کس کی بات مانو گے؟ یہ کہتے ہیں یہ گمراہ ہے. ایک حدیث پڑھوں، حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال، بہت عجیب استدلال ہے اس حدیث پاک سے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض، رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، ان کے بعد تم گمراہ نہیں ہو، ہرگز گمراہ. یہ کیا کہتے ہیں؟ یہ گمراہ ہے. یہ کہتے ہیں کہ کتاب و سنت کو تھامنے والے گمراہ ہیں. ارے کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے دوسری طرف جانے والے لوگوں کے بارے میں کہا گیا یہ گمراہ ہے. جو کتاب و سنت کو اپنا منہج بنا لے، حدیث پاک کہہ رہے ہیں کہ یہی لوگ حق کے اوپر ہیں، یہ گمراہ نہیں ہے. عجیب بات ہے، الٹا ہمیں کہا جاتا ہے یہ گمراہ ہے، جبکہ کتاب و سنت کو نظر انداز کر کے نبذو وراء ظہورہم، اپنے پیٹھ کے پیچھے پھینک دینے کے بعد دوسرے لوگوں کے طریقے پر چلنے کو ضلالت کہا گیا. اور یہاں کہا گیا جو کتاب اللہ اور سنت رسول کو مضبوطی سے ہرگز گمراہ نہیں ہوا. اب جب ہم کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہیں، نبی نے مژدہ سنا دیا کہ ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے. تم لاکھ بولو کہ یہ گمراہ ہے، نبی نے مہر لگا دی ہے کہ کتاب و سنت پر عمل کرنے والے ہمیشہ صداقت، ہمیشہ حق کے اوپر رہیں گے، وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. لن تجو، ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے. اچھا ایک بات اور بولوں، یہ کتاب و سنت نبی کو دیے گئے، یہ حوض کوثر پر پہنچنے والے. میں سوچ رہا تھا کہ حوض کوثر پر یہ کیوں پہنچیں گے بھائی؟ وَلَن يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْض، یہ دونوں کے دونوں حوض کوثر پر پہنچیں گے. میں پریشان تھا کہ کتاب و سنت حوض کوثر پر کیسے پہنچیں گے. ارے پانی کی ضرورت پڑے گی تو وہاں حوض کوثر پر جب آئیں گے تو لوگوں کو انٹری جب دی جائے گی تو آئیڈینٹی پوچھی جائے گی، آئیڈینٹی لاؤ، پانی پینا ہے، بہت پیاس لگی ہے، گرمی بہت ہے، ہاں پانی پینا ہے، آئیڈینٹی پلیز. ایئرپورٹ میں داخل ہونے کے لیے آئیڈینٹی لگتی ہے، وہاں تو حوض کوثر ہے. آئیڈینٹی پلیز. کون سی آئیڈینٹی؟ وہ کتاب و سنت پا رکھے ہو نا، وہ آئیڈینٹی چاہیے. وہ حتی یرد علی الحوض، حوض کے اوپر رکھے ہوئے وہ پانی پینے کے لیے وہی آئے اور اپنے دست مبارک سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جام کوثر اسی کو دیں گے جو آئیڈینٹی لے کر آئے. کون سی آئیڈینٹی؟ کتاب و سنت کی آئیڈینٹی. وَلَن يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْض، آئیڈینٹی لے کر کے آؤ، پانی ملے گا، ورنہ نہیں، ہٹال دو. سحقاً سحقاً لمن بدل بعدی، ہٹالو ان کو جن کے پاس کتاب و سنت کا خزانہ نہیں ہے، جن کے پاس کتاب و سنت کی روشنی نہیں ہے، آئیڈینٹی نہیں جن کے پاس. الحمدللہ وہ آئیڈینٹی ہمارے پاس ہے. لاکھ دنیا کے لوگ کہے کہ ہم گمراہ ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامنے والے لوگ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے. دنیا لاکھ کہتی ہے